अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब खैर खैरियत से और अल्लाह पाक से दुआ है मेरे तमाम देखने वाले बहन भाई जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अल्लाह पाक के ज़ामान में होंगे, आमीन सुम्मा आमीन। चलिए जी, आज का व्लॉग करते हैं स्टार्ट और आज की रूटीन आपसे शेयर कर रहे हैं, नाइट रूटीन। और यहाँ पे देखें जी, मैं लगा रही हूँ दाल को तड़का और दाल मैंने मिक्स करके बना के रखी हुई है, सब चीज़ें उसमें डाली हैं, बस दाल को तड़का में लगाने लगी हूँ। ये देखें, ये दाल हमारी ठीक है। और तड़का इसमें गोल मिर्चें मैंने फ्राई कर ली हैं, अब इसमें लहसुन डालूंगी और तड़का हमारा लग जाएगा। मैं हमेशा सादे खाने बनाती हूँ, कोई इसमें बाज़ार के मसाले नहीं डालती। वो जो पैकेट के मसाले होते हैं ना, वो कनौर चिकन हो गया, वो उसके अलावा कोरमा मसाले, बिरयानी मसाले, पता नहीं कौन कौन से मसाले होते हैं, मुझे नाम भी नहीं आता। ठीक है ना, वो सारे मसाले जो है ना, कोई दाल मसाला है, कोई सब्ज़ी मसाला है, वो मैंने कभी भी यूज़ नहीं किए। ठीक है, वैसे वो करने भी नहीं चाहिए, वो सेहत के लिए अच्छे नहीं होते। कुदरती मसाले डालने चाहिए जो कुदरती हैं। ठीक है, तो मैं बस कुदरती मसाले डालती हूँ और उससे ही खानों में जायका बहुत अच्छा आता है। और मेरी कोशिश यही होती है कि जो भी चीज़ बनाई जाए ना, उसमें अल्लाह ताला ने जैसे कोई चीज़ बनाई है ना, उसमें एक कुदरती जायका होता है। तो मैं कहती हूँ वो उसमें कुदरती जायका जो है ना, वो मौजूद होना चाहिए, वो बरकरार रहे। ठीक है ना, तो मेरी कोशिश यही होती है कि हर खाने में वो कुदरती जायका जो होता है, वो कुदरती मज़ा वो उसमें होना चाहिए। बाकी ये जो बाज़ार के मसाले डाल के वो मज़े, वो चस्के वाली चीज़ें बना लेते हैं हम, वो सिर्फ ज़ुबान की जड़ तक ही होते हैं, ज़ुबान हलक तक हैं वो जायका हमारा। ठीक है ना, उसके बाद तो वो हमारे लिए नुकसान ही है। ठीक है ना, अच्छा खाना, सादा खाना खाएं तो वो अच्छा होता है। मैं रुमैसा से यही बातें कर रही थी, तो रुमैसा कह रही थी कि अम्मी जल्दी से जो है ना चावल बना के दें। मैं कह रही थी चावल मैंने बनाए हुए हैं, बस दम पे लगे हुए हैं, तो उतार के मैं आपको देती हूँ। इसको नींद आ रही थी और लाइट भी नहीं थी, तो मेरी कोशिश यही थी कि बच्चे जो है ना जल्दी से खाना खा लें। हमारे पास जो है ना लाइट चली जाती है और रात को देर से आती है। ये मैंने सोलर वाला ना यहाँ पे किचन में बल्ब जलाया हुआ है, फिर जब ये बंद करूँगी तो फिर बरामदे में जाके, सॉरी बरामदा तो है नहीं है, कमरे में जला लूँगी सोलर वाला बल्ब। ठीक है, बस जी यही मसले मसाइल हैं लाइट के और गैस के। असल जो है ना वो कराची हैं, मैं अकेली हूँ, बच्चे हैं अकेले और मेरी सास है। बस अभी हम खाना खाएंगे, उसके बाद बच्चों को बोलूँगी कि सो जाएं, क्योंकि सुबह सवेरे जल्दी उठना होता है फजर की अज़ान नमाज के टाइम। बच्चों को भी जाना होता है मदरसे और नमाज पे, और मैं खुद भी, मेरी कोशिश ये होती है कि फजर की नमाज के टाइम उठूँ। और फजर की नमाज जो है वो लाजमी पढ़नी चाहिए, क्योंकि सुबह सादक के वक़्त, सुबह सवेरे फरिश्ता जो है ना वो रिज़्क लेकर आता है। ठीक है ना, तो जो बंदा उठ रहा होता है ना, उसको फरिश्ते, अल्लाह ताला जो रिज़्क बांट रहे होते हैं, फरिश्ते उनको दे के जाते हैं जो सुबह सवेरे उठते हैं। और जो देर से उठते हैं ना, तो वो रिज़्क उनको भी मिलता है, लेकिन फरिश्ते उनके मुंह पे मार के जाते हैं, तो इसलिए रिसीव करना चाहिए। ठीक है ना, तो अभी जो है ना मैं यहाँ पे कमरे में आई हुई हूँ, बच्चों को सुला दिया है और जो है ना काफ़ी अंधेरा हो रहा है। मैं सिर्फ घर में मैं ही अकेली जाग रही हूँ, क्योंकि मुझे बाकी बर्तन वगैरह समेटने हैं और अभी रात के बजे हुए हैं 9, और सामान समारा समेट बच्चों को खाना खिला के सुला दिया है। बाकी सारा मेरा सामान पड़ा हुआ है, उनको उठा के रखूँगी। तो चलते हैं जी बाहर। और ऐसे लग रहा था, इनको मैं सुला रही थी, जैसे बाहर में शोर हुआ है। मैं पानी भर के फ्रिज के ऊपर रखती हूँ, रात को बच्चे उठते हैं फिर पानी भी मांगते हैं, तो मैं इधर अपने पास फ्रिज में ही बाहर रख देती हूँ फ्रिज के ऊपर। तो उधर से मैं समझ रही थी कि जैसे किसी ने मेरा पानी गिरा दिया, और यहाँ पे देखिए पानी भी गिरा हुआ है, बहुत सारा पानी गिरा हुआ है। तो मैं जल्दी से आई, मैंने कहा शायद बिल्ली ने जो है ना मेरा पानी गिरा दिया। ये देखें, पानी भी पूरा मौजूद है, ये बोतल भी मैंने भर के रखी हुई है। और मैं बड़ी हैरान हो गई कि ये इतना सारा पानी कहाँ से आया। ये देखें, बाहर ना ऐसी आवाज़ें आ रही थी, सन्नाटा काफ़ी था, और सन्नाटे में एक अजीब किस्म की आवाज़ें थी, बड़ा अजीब किस्म का शोर था, जैसे बच्चे भाग रहे हैं और वो एक दूसरे के पीछे, इस तरह की आवाज़ें थी। तो मैंने बच्चों को तो सुला दिया था, मैंने कहा वैसे बच्चे खेलते रहते हैं दिन भर, तो वही चीज़ें मेरे ज़हन में जो है ना गूँ। लेकिन फिर जब एकदम से पानी गिरने की आवाज़ आई बाहर, तो मैं जल्दी से उठ के गई। मैं समझी कि बिल्ली ने शायद ना फ्रिज के ऊपर चढ़ी है और उसने पानी जो है गिरा दिया, लेकिन पानी तो था, पड़ा हुआ था, पानी भरा हुआ, जैसे मैं ढक के आई थी इसी तरह पड़ा था। मैं बड़ी हैरान हो गई कि ये पानी, इतना सारा पानी जो है ना, ये कहाँ से आया।
تو خیر ابھی میں جو ہے نا جلدی سے جا کے میں نے دروازہ دیکھا، جب دروازے دیکھے تو دروازے کو تالے نہیں لگے ہوئے تھے۔ میں نے کہا چلو یہ تالے بھی لگا لیتے ہیں، تالے جو ہے نا میں لازمی لگاتی ہوں، ڈیلی لگاتے ہیں، اس لیے یہ لگانے چاہیے، احتیاط لازمی ہوتی، ضروری ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، بندہ احتیاط کرے ہر چیز سے۔ تو بس جی یہ دیکھیں یہاں پہ میں نے تالے بھی لگا لیے، چابی جو ہے نا یہ ابھی رکھتے ہیں کمرے میں، ٹھیک ہے، تو چلیں جی ساتھ۔ اور یہاں پہ دیکھیں کتنا سناٹا اور اندھیرا ہو رہا ہے، اور اسد صاحب ہے ہی نہیں۔ کچن میں دیکھتے ہیں کہ کچن میں کوئی چیز پڑی تو نہیں ہوئی۔ میری کوشش ہوتی ہے رات کو برتن جو ہے نا وہ الٹے کر دینے چاہیے۔ یہ بلی کے لیے روٹی بنائی تھی، یاد آ گیا مجھے، وہ ہماری بانو ہے نا وہ رات کو دیر سے روٹی کھاتی ہے، تو اس کے لیے میں بنا کے یہاں پہ دیوار پہ یہ دیکھیں یہاں پہ دیوار پہ رکھ دیتی ہوں، وہ پھر یہاں پہ چڑھ کے کھا لیتی ہیں، اور جو روٹی بچتی ہے وہ بھی میں یہاں پہ رکھ دیتی ہوں۔ جب یہ خشک ہو جاتی ہے نا تو پھر میں اٹھا کے ان کو نا وہ یہ والی جو بوری ہے نا یہ والی اس میں ڈال کے رکھ دیتی ہوں، وہ پھر اسی ٹکڑے والا آتا ہے نا اس کو دے دیتی ہوں۔ ابھی گھر میں کوئی بھی نہیں جاگ رہا، سب سو رہے ہیں، میری ساس جو ہے وہ بھی سو گئی ہے، بچے بھی سو گئے ہیں، ٹھیک ہے، بس ابھی میں ہی جاگ رہی ہوں۔ اور میں جو ہے نا ابھی سونے تو نہیں لگی، چابی یہاں پہ رکھیں گے، اس کے بعد میں یہ مچھر والی لوشن جو ہے نا یہ بچوں کو لگا دوں گی، کیونکہ یہ لازمی لگاتے ہیں، کیونکہ بچے جو ہے نا یہ مچھر ان کو کاٹتے ہیں، پنکھا تو چلانا نہیں ہے۔ اور باہر ایک دم سے پھر سے آواز ہوئی تھی کسی چیز کی، میں باہر نکلی، پھر مجھے یاد آیا کہ نا گیس کا وال جو ہے نا وہ میں نے بند نہیں کیا، پھر میں نے باہر دیکھا تو باہر نا آواز تھی کسی چیز کی، تو میں نے کہا جن ہوں گے، جن تو ہوتے ہیں ہر جگہ موجود ہوتے ہیں جن، اور جنوں سے جو ہے نا انکار کرنا کفر ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں جنوں کا ذکر کیا ہے، جن ہیں تو اللہ تعالیٰ جنوں سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں نا جن و انس ہے، جن و انس تم اللہ تعالیٰ کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، ٹھیک ہے نا، تو جن ہوتے ہیں اور وہ واقعی اسی طرح شور شرابہ کرتے ہیں، خیر تنگ تو نہیں کرتے، میں ان سے ڈرتی بھی نہیں ہوں، میں کلمہ پڑھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے، جنوں سے نہیں، ٹھیک ہے نا، تو میں جنوں سے ڈرتی نہیں ہوں، ویسے ہی وہ شور شرابہ کرتے ہیں کہ یہ لوگ ڈریں، ٹھیک۔ اور مجھے یاد آ گیا کہ موٹر سائیکل جو ہے وہ پڑا ہے ایسے ہی، اس کے اوپر میں نے کاغذ ڈال دیا۔ ابھی میں آ گئی ہوں کمرے میں، دادی اپنے کمرے میں سو رہی تھی، اور میں ابھی یہاں پہ آ کے بیٹھ گئی ہوں، ابھی میں پڑھنے لگی ہوں یہ والی بک، اور کافی اندھیرا ہے باہر دیکھے، اور کمرے میں نے سولر والا بلب جلایا ہوا ہے۔ یہ والی کتاب جو ہے نا یہ ابھی میں پڑھوں گی، یہ کافی دیر تک پڑھتی رہوں گی، یہ ہے عجائب القرآن، ٹھیک ہے، اینڈ غرائب القرآن، ٹھیک۔ تو بس جی اس کو ابھی پڑھتے ہیں، یہ پڑھنی چاہیے، یہ بہت اچھی ہے، میں تو یہ پڑھتی ہوں، اس میں نا نبیوں کے قصے جو قرآن شریف میں ہے نا قصے، وہی اس میں حضرت سلیمان کا اور حضرت داؤد کا، حضرت موسیٰ کا، ٹھیک ہے نا، ان میں جو بھی قصے ہمارے قرآن شریف میں ہیں نا، جو باتیں ہمارے قرآن شریف میں ہیں وہ ساری باتیں وہ اردو میں اس میں تفسیر کے ساتھ ہیں، اس میں آیتیں بھی ہیں، پھر ان کے ساتھ ان کا ترجمہ۔ اچھا جی ابھی ہم آپ سے یہاں پہ چاہیں گے اجازت، انشاءاللہ جی کل ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ یہ میں آپ کو دکھا رہی تھی کہ عجائب القرآن میں پڑھ رہی تھی جنتی لاٹھی، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ ہو چکی ہے صبح، بچے اسکول جا چکے ہیں، یہاں پہ رمیسہ جو ہے وہ اسکول نہیں گئی، اس کا گلا خراب تھا، اور یہ میرے سے باتیں کر رہی تھی، ٹھیک ہے جی ملیں گے انشاءاللہ کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے دیں اجازت، اوکے جی، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔